मोहब्बत का पैगाम ईद जो है मैं मोहब्बत का पैगाम जो है नशर करती है जी जी। और ईद जो है लोगों में मतलब ये आज का जो दिन है मुवासात का दिन भी है और हमदर्दी का दिन है गरीबों के साथ। और फिर ये जो ईदगाह है यहाँ हम सभी जमा होते हैं, उसमें अमीर है गरीब है और फिर उसके दिन के दरमियान तफरीक नहीं की जाती है। तो बहुत सारे मतलब आज का दिन जैसा कि आपने सवाल किया था, ये जो दिन है दर हकीकत अल्लाह ताला के शुक्र के इजहार का दिन है। जी हम लोग जो है रमज़ान मुबारक का रोज़ा रखे थे। रोज़ा रखने के बाद अल्लाह के लिए जो है दोगारे के तौर पर जो हम लोग नमाज अदा करने के लिए आए हैं और नमाज के ज़रिए जो है ये अल्लाह के दरबार में हाज़िर हुए और हाज़िर होने के बाद से के साथ मेल जुल के साथ रहें, मोहब्बत और हमदर्दी बांटें। अल्लाह तबारक व तआला के जिक्र इलाही में, तस्बीहात में, तहमीदात में खुद भी उन्होंने सब बेदारी की और अपने बच्चों को भी, अपने अहलो अयाल को भी बेदार किया और रब का तकर्रुब हासिल किया। यकीनन उन लोगों के लिए आज का दिन खुशी का दिन है। मेरे भाइयों, आज का दिन ईद उल फितर का दिन यकीनन खुशी है। उन तमाम मुसलमानों के लिए खुशी और मसरत का दिन है जिन्होंने रमज़ान के इसमें रमज़ान का जो महीना जो शहर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सभी को ईद मुबारक। जी हाँ, माह रमज़ान के 30 रोजे मुकम्मल होने के बाद आज शव्वाल की पहली तारीख को ईद मनाया जा रहा है। जी हाँ, हिंदुस्तान ही नहीं पूरे भारत के पूरे विश्व के बहुत से देशों में ऐसा देखने को मिल रहा है। अभी हम मौजूद है भगवाड़ा गोवापोखर वार्ड नंबर 31 गोवापोखर की जमीयत अहले हदीस ईदगाह में। जी हाँ, अभी यहाँ पे ईद की नमाज अदा की गई। यहाँ के इमाम साहब हैं, साथ ही साथ नायब इमाम हैं। आइए उनसे जानते हैं और जो भी लोग हैं यहाँ के बिरादरान वतन हैं उनसे जानने की कोशिश करते हैं क्या कहते हैं इस खुशी के मौके पर हमारे सभी देशवासी। शेख अपना सबसे पहले तारुफ करवाइए। मेरा नाम मोहम्मद तैयब है, मोहम्मद तैयब असलफ़ी। मैं इसी महल्ले गोवापोखर हिजरतपुर से मेरा ताल्लुक़ है। जी, क्या कहेंगे आप इस खुशी के मौके पे? बिला शक आज का जो दिन है पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए इंतहाई खुशी और मसरत का दिन है। और ईद जो है, ईद का जो दिन है दर हकीकत ये खुशी का दिन है और खुशियाँ लोगों में तकसीम। क्या नाम हो आपका? अब्दुल रहमान। आप यहाँ के इमाम हैं इस ईदगाह के? ये साबिक इमाम है हम। साबिक इमाम है। क्या कहेंगे इस खुशी के मौके पे आप? अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए खुशी के 2 दिन दिए हैं, उनमें से एक ईद उल फितर है, दूसरा ईद उल अजहा है। ईद उल फितर क्यों मनाया जाता है? नमाज और रमज़ान मुबारक के रोज़े की तकमील के बाद अल्लाह ताला ने ईद उल फितर मनाने के बारे में हम लोगों को हुक्म दिया है, इसलिए हम लोग ईद उल फितर मनाते हैं। इस्लाम के नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों को ईद उल फितर मनाने का हुक्म दिया है, इसलिए हम लोग ईद उल फितर मनाते हैं। क्या नाम हुआ आपका? मोतियुर रहमान सलफ़ी मेरा नाम है। अच्छा, क्या कहना चाहेंगे इस खुशी के मौके पे? आज अल्हम्दुलिल्लाह यौमुल जायज़ा है। अल्लाह ताला तमाम मोमिनों को, मोमिनात को आज जो रोज़े रखे हैं, नमाज़ें पढ़े हैं, उन सब का बदला, उन सब का सवाब और उन सब का इनाम गिफ्ट अल्लाह ताला देता है और मग़फ़िरत फरमाता है और जन्नत में दाखिले का अल्लाह रब्बुल आलमीन फ़रिश्तों को हुक्म देता है। और उसके बाद हर कौम के लिए ईद है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाया, हर कौम को ईद है, हमारे लिए 2 ईद है, एक ईद उल फितर है और एक ईद उल अज़हा है, यानी एक कुर्बानी का है और एक जो है रोज़ा रख करके खुशी मनाने का है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र है, हमारी ईदगाह जो है बरसों से लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह इरादा किया था। आज हमारे मुत्तफ़िक़ा ईदगाह जो राघव नगर है, गोवापोखर है, दोनों एक ही है, एक दिल है, एक जान है। अल्हम्दुलिल्लाह दोनों में हमेशा मोहब्बत रहेगी और हमारे तमाम बुजुर्गान दीन को अल्लाह जन्नत नसीब फरमाए और जो जिंदा है अल्लाह इत्तेहाद इत्तफ़ाक़ तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम। शुक्रिया आपका, मधुबनी हलचल वाले आए और मौलाना तैयब साहब और मौलाना अब्दुल रहमान साहब और हमारे मनोरुद्दीन साहब, मौलाना फैज़ुर रहमान साहब और तमाम अब्दुल रशीद भाई साहब, ये तमाम के ज़िम्मेदार यहाँ मौजूद हैं। हम मुबारकबादी आपको पेश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। मिन शुरूरि अनफुसिना व सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु या अय्युहल्लज़ीना आमनु इत्तक़ुल्लाह इत्तक़ुल्लाह हक़्क़ तुक़ातिह
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وقال تعالى قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. وجاء في الحديث الصحيح عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما قدم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما فقال صلى الله عليه وسلم ما هذان اليومان؟ قالوا كنا نلعب فيهما في عهد الجاهلية وفي رواية في أيام الجاهلية. فقال صلى الله عليه وسلم إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. أخرجه الإمام أبو داود رحمه الله تعالى والإمام النسائي رحمهم الله تعالى في سننهما. قابل احترام دینی بھائیوں اور ساتھیوں، ہمارا سب سے پہلے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حمد و شکر ادا کرے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اس کھلے میدان میں مصلی العید میں عیدگاہ میں جماعت کے ساتھ نماز عید کی دوگانہ ادا کرنے کی توفیق مرحمت فرمائی. اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد. اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا وسبحان اللہ بکرۃ واصیلا. دینی اور اسلامی بھائی، آج عید الفطر کا دن ہے جو پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے انتہائی خوشی اور مسرت کا دن ہے. اور یہ دن آج کے دن ہمیں خوشی کیوں نہ ہو اور کیسے نہ ہو، جبکہ ہمارے اور آپ کے پیارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا للصائم فرحتان فرحت عند فطره وفرحت عند لقاء ربه. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اس مہینے کے روزہ رکھنے، ہمیں اس مہینے کے روزے کو مکمل اور پورا رکھنے کی توفیق عطا فرمائی. اس لیے ہم نے آج کے دن روزہ افطار کیا
آج کے دن عید کے دن سب سے پہلا کھانا کھایا تمر یا کھجور. ارشاد محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح بخاری کی روایت ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, اللہ کے نبی کے بارے میں یہ حدیث آئی ہوئی ہے کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یغدو یوم الفطر حتی یاکل تمرات. صحیح بخاری کی روایت ہے. وفی روایت اخرى یاکلہن وطرا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز عید کے لیے اس وقت تک گھر سے نہیں نکلتے تھے جب تک کہ آپ کھجوریں نہ کھا لیتے تھے, کھجوریں تناول نہ فرما لیتے تھے. اور ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاک کھجور کھایا کرتے تھے. ایک کھجور کھا لیتے تھے, 3 کھا لیتے تھے, 5 کھا لیتے تھے, 7 کھا لیتے تھے. تو میرے بھائیوں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آج کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے رمضان کا روزہ مکمل کیا ہے اور افطار کیا ہے. اس لیے ہمیں خوشی ہے, اس لیے ایک مسلمان کو خوشی ہونی چاہیے. اور ایک بہت بڑی خوشی, ایک بہت بڑی مسرت, ایک بہت بڑی فرحت اور جو الفرح الاکبر ہوگی, جو بڑی خوشی والی, بڑی خوشی والا دن ہوگا, جو بڑی خوشی ہوگی وہ کب ہوگی؟ جب قیامت کے دن, جب ہماری اور آپ کی رب سے ملاقات ہوگی. صلی اللہ علیہ وسلم کا صحیح بخاری کی روایت ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں, اللہ کے نبی کے بارے میں یہ حدیث آئی ہوئی ہے کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم لا یغدو یوم الفطر حتی یاکل تمرات. صحیح بخاری کی روایت ہے. وفی روایت اخرى یاکلہن وطرا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز عید کے لیے اس وقت تک گھر سے نہیں نکلتے تھے جب تک کہ آپ کھجوریں نہ کھا لیتے تھے, کھجوریں تناول نہ فرما لیتے تھے. اور ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تاک کھجور کھایا کرتے تھے. 1 کھجور کھا لیتے تھے, 3 کھا لیتے تھے, 5 کھا لیتے تھے, 7 کھا لیتے تھے. تو میرے بھائیوں, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آج کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی توفیق سے ہم نے رمضان کا روزہ مکمل کیا ہے اور افطار کیا ہے. اس لیے ہمیں خوشی ہے, اس لیے ایک مسلمان کو خوشی ہونی چاہیے. اور ایک بہت بڑی خوشی, ایک بہت بڑی مسرت, ایک بہت بڑی فرحت اور جو الفرح الاکبر ہوگی, جو بڑی خوشی والی, بڑی خوشی والا دن ہوگا, جو بڑی خوشی ہوگی وہ کب ہوگی؟ جب قیامت کے دن, جب ہماری اور آپ کی رب سے ملاقات ہوگی. جب قیامت کے دن رب ذوالجلال والاکرام سے ہماری اور آپ کی ملاقات ہوگی اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہمیں رضا نصیب ہوگی. اس وقت میرے بھائیوں, اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس روزے کا صلہ ہمیں دے گا, اس روزے کا بدلہ ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ باب الریان, جنت کے بھیا باب الریان میں اللہ تبارک و تعالیٰ داخل ہونے کا ہمیں حکم دے گا. اور یہ وہ باب الریان جنت کا وہ خاص دروازہ ہے, جنت کا وہ اسپیشل گیٹ ہے, اسپیشل دروازہ ہے جس سے جو روزے صرف اور صرف روزے داروں کے لیے خاص ہے, جس سے صرف اور صرف روزے دار ہی داخل جنت ہوں گے. تو میرے بھائیوں, بہت بڑی خوشی ہوگی کب؟ جب ہم جنت میں داخل ہو جائیں گے. اور جنت میں داخل ہونے کے بعد اللہ ذوالجلال والاکرام رب العالمین جنتیوں سے جنت میں پوچھے گا. یقول اللہ تبارک و تعالی لأہل الجنت فی الجنہ یا اہل الجنہ. اللہ سبحانہ و تعالی جنت میں جنتیوں سے پوچھے گا, اے جنتیو, اے جنتیو. تو جنتی کہیں گے لبیک ربنا, لبیک ربنا وسعدیک والخیر بیدیک. جنتی کہیں گے پروردگار عالم ہم حاضر ہیں, ہم تیری عبادت اور اطاعت اور بندگی میں حاضر ہے, تیرے دربار میں حاضر ہے اور سارے امور تیرے ہاتھ میں ہے. اللہ سبحانہ و تعالی جنتیوں سے کہیں گے میرے بندو حل رضیتم, کیا تم راضی ہو مجھ سے؟ اللہ تبارک و تعالی جنتیوں کو
روزے دار بندوں کو باب الریان سے داخلے کی اجازت دے کر جنت میں داخل فرما دے گا. پھر پوچھے گا کہ کیا حل رضیتم، کیا تم مجھ سے راضی ہو؟ بندہ کہے گا وما لنا لا نرضى یا رب، وما لنا لا نرضى یا رب وقد آتیتنا ما لم تؤتی احدا من خلقک. الہ العالمین، ہم آپ سے راضی کیوں نہ ہوں جبکہ اللہ اے اللہ تو نے ہمیں اتنا نوازا ہے، اتنا سارا کچھ دیا ہے کہ آپ نے اپنی مخلوقات میں سے کسی اور کو اتنا نہیں دیا. الہ العالمین، ہم راضی اور خوش کیوں نہ ہوں؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کہیں گے؟ بندہ احل علیکم رضوانی، آج کے دن میں تمہیں اپنی رضا سے نواز رہا ہوں، اور یاد رکھو فلا اسخط علیکم بعدہ ابدا، آج کے بعد میں تم سے کبھی ناراض نہیں ہوں گا. تو میرے بھائیوں، یہ خوشی تو یہاں ہے کہ ہم اور آپ عند اکمال العدت ثلاثین، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے روزہ رکھنے کا حکم دیا، اللہ کی توفیق سے ہم نے روزہ رکھا، اس اکمال پر ہم اور ہم نے افطار کیا، اس لیے ہمیں خوشی ہے، اور خوشی منانا ہمارا حق ہے، خوشی منانا ہمارا حق ہے. آج پوری دنیا کے مسلمان عید الفطر منا رہے ہیں، اور ہماری شریعت نے ہمیں خوشی منانے کے لیے 2 دن مقرر کیے، ہمیں 2 دن دیے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث سنن ابی داؤد کی اور سنن نسائی کی میں نے آپ کے سامنے پڑھی کہ اللہ کے نبی انس بن مالک کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لائے تو آپ نے باشندگان مدینہ کو دیکھا کہ ان کے 2 دن مقرر ہیں، اور ان 2 دنوں میں وہ کیا کرتے ہیں؟ کھیل کود کرتے ہیں، سیر و تفریح کرتے ہیں، اور رقص و سرود کرتے ہیں، ناچتے ہیں، گاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کے لوگوں سے پوچھا ما ہذان الیومان، میرے لوگ ساتھیوں بتلاؤ یہ 2 دن کیسے ہیں؟ ان لوگوں نے کہا کہ اللہ کے رسول قالوا كنا نلعب فیہما فی ایام الجاہلیہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم ان 2 دنوں میں جاہلیت سے ہی اور جاہلیت کے طریقے کے مطابق کھیل کود کرتے رہے ہیں. تو اللہ کے نبی نے فرمایا ان اللہ قد ابدلکم بہما خیرا منہما یوم الاضحی و یوم الفطر. اللہ تعالیٰ نے ان دنوں سے 2 بہتر دن اللہ تعالیٰ نے تم کو دیے ہیں، اور وہ 2 دن کیا ہے؟ یوم الاضحیٰ ہے، عید الاضحیٰ ہے، اور عید الفطر ہے، اس لیے تم اس میں خوشی مناؤ. میرے بھائیوں، آج اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. آج عید الفطر کی اس پرمسرت موقع پر میں سب سے پہلے آپ سبھی حضرات کو دل کی گہرائیوں سے عید کی مبارکباد ان الفاظ و کلمات کے ساتھ پیش کرتا ہوں کہ عیدکم مبارک، عیدکم مبارک، تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال وعادہ اللہ علینا وعلیکم بالخیر والعافیہ والامن والایمان. اللہ تعالیٰ سے ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو عید مبارک کرے، آپ سب کو عید مبارک ہو. اللہ ہم سب کی، ہماری بھی اور آپ سب کی ڈھیر ساری اطاعت میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر الہی میں، تسبیحات میں، تحمیدات میں خود بھی انہوں نے شب بیداری کی، اور اپنے بچوں کو بھی، اپنے اہل و عیال کو بھی بیدار کیا، اور رب کا تقرب حاصل کیا. یقیناً ان لوگوں کے لیے آج کا دن خوشی کا دن ہے. میرے بھائیوں، آج کا دن عید الفطر کا دن یقیناً خوشی ہے. ان تمام مسلمانوں کے لیے خوشی اور مسرت کا دن ہے جنہوں نے رمضان کا جو مہینہ، جو شہر التوبہ تھا، شہر المغفرہ تھا، شہر الانابۃ الی اللہ تھا، توبہ کرنے کا مہینہ تھا، مغفرت طلب کرنے کا مہینہ تھا، اللہ کی طرف رجوع کرنے کا مہینہ تھا. اس مہینے میں جنہوں نے سچی توبہ کی، التوبۃ الصادقہ، جنہوں نے سچی توبہ کی اور اپنے رب کو راضی کر لیا، یقیناً ان کے لیے اور یہی نہیں بلکہ اپنے گناہوں پر معافی کا
कलम चलवा लिया, यकीनन आज का दिन उनके लिए खुशी का दिन है और बड़ा ही बदनसीब है, बड़ा ही बदकिस्मत है, महरूमुल हद है जो जिन्होंने रमजान का अजीम महीना पाया और अपने गुनाहों की माफी अल्लाह से नहीं करवा सका। तो मेरे भाइयों, आज का दिन यकीनन उन तमाम भाइयों के लिए खुशी का दिन है जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से रमजान मुबारक के रोजे रखे, रात को तरावी की नमाज पढ़ी, कुरान मजीद को पढ़ा भी और सुना भी, सदका व खैरात भी किए। इन तमाम के लिए उन तमाम भाइयों को चाहिए कि आज शुक्र अदा करें, आज अल्लाह का शुक्र अदा करें, क्योंकि ये जो तौफीक हम नमाज पढ़ने की, रोजा रखने की और अमाल खैर करने की जो तौफीक है वो किसकी तरफ से है? अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह अलैहि तवक्कलतु व इलैहि उनीब। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने क्या कहा? अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहादा वमा कुन्ना लिनहतदिय लौला अन हदाना अल्लाह। अगर अल्लाह का फजल हमारे ऊपर नहीं होता, अगर अल्लाह की तौफीक हमारे ऊपर नहीं होती तो हम ना रोजा रखते, ना नमाज पढ़ते, ना क़ियामुल लैल करते, ना अमाल खैर करते, ना सदका व खैरात करते। तो अल्लाह तबारक व तआला की ये तौफीक है। और अल्लाह ताला जिस बंदे को तौफीक इज़ा अरादल्लाहु बिअब्दिन खैरन युवफ़्फ़िक़ुहु लिल अमल सालिह। अल्लाह ताला जब किसी के साथ, किसी बंदे के साथ खैर व भलाई का इरादा करता है तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला उसे अमल सालिह की तौफीक से नवाज देता है। तो मेरे भाइयों, आज हमारा ईदगाह में जो जमा हुए हैं अल्लाह का शुक्र अदा करने के लिए जमा हुए। आज का दिन किबरियाई का दिन है। आज का दिन अल्लाहु अकबर क्यों पढ़ रहे हैं? अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। आज का दिन अल्लाह की किबरियाई का, अल्लाह की बड़ाई का, अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम्द का, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तस्बीह का, तहमीद का, तहलील का, अल्लाह की वहदानियत का, अल्लाह की अजमत का, अल्लाह के जलाल का, अल्लाह ताला की सल्तनत की वसअत का, आज अल्लाह तबारक व तआला की अजमतों की किबरियाई का के इजहार का दिन है। मेरे भाइयों, ये इस्लाम का शियार, ये आज के यौमुल ईद का शियार है। शियारुन अज़ीम, शियारुन अज़ीम ले यौमुल ईद है। आज के ईद के दिन का ये शियार है तकबीर कहना। तो मेरे भाइयों, बातें बहुत ज्यादा है। हम लोगों ने जो नेक अमाल किए हैं अल्लाह ताला से हमें उसकी कबूलियत के लिए भी दुआ करनी चाहिए। करनी चाहिए कि नहीं? करनी चाहिए, करनी चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला तो हमारे माह रमजान के रोजे को, हमारे क़याम को और हमारी जिगर इबादत को, सारी नेकी को अल्लाह ताला कबूल फरमा ले। मेरे भाइयों, हजरत सलफ़े सालिहीन, हजरत सहाबा, हजरत ताबईन, तबा ताबईन, अइम्मे मुहद्दिसीन और इबादुल्लाहिल मुत्तकीन, इबादुल्लाहिस सालिहीन, ये सारे के सारे क्या करते थे? यदून अल्लाह अज़्ज़ा व जल सित्तत अशहुर अन युबल्लिगहुम रमज़ान। 6 महीना पहले से रमजान को पाने की अल्लाह से दुआ करते थे और जब रमजान आ जाता खूब नेकियों का एहतमाम करते थे और जब रमजान गुजर जाता तो हमारे और आपकी तरह से नहीं बैठ जाते, इबादत ही से और आप इबादत मुनक़ता कर लेते हैं, नहीं, बल्कि वो 6 महीना आने वाले 6 महीने तक, यानी शव्वाल से लेकर कब तक ले जाए? शव्वाल, ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम, सफर तक वो रमजान में जो इबादत किए होते थे उनके लिए दुआ करते थे। वसित्तत अशहुर यदून सित्तत अशहुर अन यतक़ब्बल अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ल मिनहुम अल अमाल अस्सालिहा। 6 महीना तक अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करते थे कि अल्लाह ताला हमने जो नेक अमाल किए हैं अल्लाह उसे कबूल फरमा। मेरे भाइयों, हजरत साहबा वो जो लोग थे ईमान वाले थे, उनके दिल में पक्के ईमान वाले थे, उनके ईमान बड़े कवी थे, लेकिन ईमान के कवी होने के बावजूद वो अल्लाह ताला से डरते थे कि कहीं हमने जो इबादतें की है, हमने जो नेक अमाल किए है, हमने जो सदक़ात व खैरात में हिस्से लिए, कहीं ऐसा ना हो हमारी नेकियां रब्बुल आलमीन की तरफ से मुस्तरद और रिजेक्ट कर दी जाए, हमारी इबादत पर पानी फेर दी जाए। इसलिए वो अल्लाह से डर करके दुआ करते थे। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में अहले ईमान के सिफात को बयान करते हुए फरमाया, सूरतुल मोमिनून के अंदर अल्लाह ने फरमाया, वल्लज़ीना यूतूना मा अतौ व क़ुलूबुहुम वजिला अन्नहुम इला रब्बिहिम राजिऊन। के ये लोग जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, इबादुल्लाहिल मुत्तकीन, वो इबादत सर अंजाम देने के बाद, नेकियां करने के बावजूद भी अल्लाह से डरते रहते हैं कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारी इबादत रद्द कर दी जाए। तो मेरे भाइयों, रमजान का महीना गुजर गया, वक्त नहीं है, आप लोग जाएंगे भी, मुख्तसरी बयान होता है। तो रमजान का महीना गुजर गया। अब रमजान का महीना गुजर गया, हम बहुत सारे भाई थे, अल्लाह ने रमजान में तौफीक दी थी
किस चीज की तौफीक दी थी? नमाज पढ़ने की, 5 वक्त नमाज, 5 नमाजों की पाबंदी करते थे और जिक्र इलाही से अपनी जुबान को तर रखते थे, सदक़ात और खैरात में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेते थे, कुरान मजीद की तिलावत करते थे। और बहुत सारे भाइयों का हाल है जैसे अभी रमजान गुजर गया, वो अब इबादत से भी गाफिल हो जाएंगे। ये तर्ज अमल गलत है। बेशल कौम, सलफ कहते हैं फबेशल कौम ला यारिफून अल्लाह इल्ला फी रमजान, बदतरीन वो लोग हैं, बदतरीन लोग हैं वो जो अल्लाह ताला को सिर्फ रमजान ही में जानते और पहचानते। मेरे भाइयों, रमजान का रब कौन है? अल्लाह ताला। रमजान का रब, रमजान में हम किसकी इबादत करते रहे? अल्लाह सुब्हानहू व तआला की।